अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें बात रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम सितारों की रोशनी में जानेंगे कि 20 मार्च 2025 के बाद ज़हरा रेट्रोग्रेड के असरात। अगर आप हमारी ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि रोजाना की पेशगोइयां आप तक पहुंचती रहें। चलें वक्त ज़ाया किए बगैर देखते हैं कि ज़हरा रेट्रोग्रेड मार्च 2025 मोहब्बत, तल्लुकात और मालियत पर गहरा असर। मार्च 2025 में ज़हरा वीनस बुर्ज होत में रेट्रोग्रेड होने जा रहा है, जो हमारे जज्बात, रिश्तों, माली मामलात और खुद एतमादी पर गहरे असरात डालेगा। ज़हरा मोहब्बत, खूबसूरती और दौलत का सियारा है और जब ये विक्री रेट्रोग्रेड होता है तो ये हमें माजी के तल्लुकात, पुरानी गलतियों और जिंदगी में गैर मुतवक्के तब्दीलियों की तरफ वापस ले जा सकता है। खासतौर पर होत, चौदह, सुमला, कोस और अकरब बुरूज के लिए ये वक्त चैलेंजेस और गौर फिक्र का होगा। क्या ये रेट्रोग्रेड आपकी जिंदगी में कोई बड़ा सबक लेकर आएगा या कोई नया दरवाजा खोलेगा? आइए तफसील से जानते हैं। 20 मार्च 2025 के बाद ज़हरा रेट्रोग्रेड के असरात। ज़हरा वीनस जब रेट्रोग्रेड में होता है तो मोहब्बत, रिश्ते, खूबसूरत, मालियत और जाती इक़्तिदार पर गहरा असर डाल सकता है। मार्च 2025 में ज़हरा बुर्ज होत में रेट्रोग्रेड करेगा और 20 मार्च के बाद इसके असरात नुमायां हो रहेंगे। अहम असरात। नंबर 1, मोहब्बत और रिश्ते। पुराने रिश्ते दोबारा जिंदगी में आ सकते हैं, खासतौर पर वो जो हाल तलब थे। जज्बात में उलझन और गैर यकीनी कैफियत पड़ सकती है, जिससे रिश्तों में गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं। मोहब्बत के जज्बात गहरे होंगे लेकिन हकीकत से ज्यादा ख्याली तस्वुरात का गलबा हो सकता है। नंबर 2, मालियत और दौलत। गैर मुतवक्के माली मसाइल जन्म ले सकते हैं, खासतौर पर अगर फजूल खर्ची की जाए। पुराने माली महदों या कर्जों पर नजरसानी करने का वक्त हो सकता है। नया कारोबार या बड़ी सरमायाकारी करने की बजाय पुराने माली मामलात को संभालना बेहतर होगा। नंबर 3, खुद एतमादी और अंदरूनी जज्बात। खुद एतमादी में उतार चढ़ाव आ सकता है, खासतौर पर ज़ाहिरी शक्ल या ज़ाती कदर के हवाले से। लोग अपनी अंदरूनी ख्वाहिशात पर ज्यादा गौर करेंगे और माजी के फैसलों पर नजरसानी करेंगे। रूहानी तरक्की का वक्त हो सकता है, खासतौर पर अगर फर्द ज़हनी और जज्बाती वजाहत की तलाश में हो। नंबर 4, समाजी तल्लुकात। दोस्तों और करीबी अफराद के साथ गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं, लेकिन इन्हें समझने और ठीक करने का मौका भी मिलेगा। समाजी मेलजोल में कमी हो सकती है या लोग ज्यादा तन्हाई पसंद हो सकते हैं। तख्लीकी सलाहियतों में इजाफा होगा लेकिन अमली इक़दामात में तखीर हो सकती है। तो इस सूरत में क्या करना चाहिए? पुराने रिश्तों और मसाइल पर गौर करें लेकिन फौरी फैसला न करें। मालियाती फैसलों में एहतियात करें और गैर जरूरी अखराजात से बचें। खुद की बेहतर समझ हासिल करने के लिए रूहानी या तख्लीकी सरगर्मियों में मशगूल हों। जज्बात पर काबू रखें और गैर जरूरी तनाज़ात से दूर रहें। इस सूरत में क्या ना करें? नई मोहब्बत या कारोबारी शराकतदारी में फौरी कदम ना। बड़ी माली सरमायाकारी या महंगी अशिया खरीदने से गुरेज करें। जल्दबाजी में तल्लुकात खत्म ना करें, बाद में फैसले बदल सकते हैं। 20 मार्च 2025 के बाद ज़हरा रेट्रोग्रेड के असरात जज्बाती और मालियाती मामलात में नजर आएंगे। इस दौरान पुराने तल्लुकात और माली अमूर पर गौर करना बेहतर होगा, लेकिन नए फैसलों में एहतियात जरूरी है। तो प्यारे नाज़रीन, ये प्रेडिक्शन तमाम बुरूज के लिए थी। अब देखते हैं कि मार्च 2025 में ज़हरा रेट्रोग्रेड होत, जोजा, सुमला, कोस और अकरब पर तफसीली असरात। मार्च 2025 में ज़हरा बुर्ज होत में रेट्रोग्रेड होगा, जो खासतौर पर होत, जोजा, सुमला, कोस और अकरब के लिए नुमाया असरात लाएगा। आइए हर बुर्ज के लिए तफसीलात देखते हैं। नंबर 1, बुर्ज होत यानी पाइसेस। सबसे ज्यादा असरात जाती जिंदगी और शनाख्त पर इसके होंगे। अहम असरात, मोहब्बत और तल्लुकात। माजी के रिश्ते दोबारा जिंदगी में आ सकते हैं, लेकिन पुरानी गलतियां दोहरानी नहीं चाहिए। मौजूदा तल्लुकात में उलझन और गैर यकीनी कैफियत बढ़ सकती है। जज्बाती हसासियत बहुत ज्यादा होगी, जिसकी वजह से मूड बदल सकता है। खुद एतमादी और शनाख्त। अंदरूनी इज़्तिराब और खुदी पर सवालात पैदा हो सकते हैं। लोग अपनी शख्सियत और जिंदगी की सिमत पर नजरसानी करेंगे। खुद को बेहतर बनाने के लिए गौर व फिक्र और रूहानी तरक्की का वक्त होगा। मालियाती असरात। गैर जरूरी अखराजात बढ़ सकते हैं, इसलिए माली मनसूबाबंदी करना जरूरी होगा। पुराने माली मामलात वापस आ सकते हैं, मसलन कर्ज, बकायाजात। कोई बड़ा माली फैसला लेने से पहले अच्छी तरह तहकीक करें। और क्या करना चाहिए बुर्जे होत वालों को? खुद पर काम करें, जज्बाती फैसले ना करें, पुरानी यादों में खोने की बजाय मुस्तकबिल की तैयारी करें, फजूल खर्ची से बचें, बजट प्लानिंग करें। क्या ना करें? रिश्तों में जल्दबाजी ना करें, खासतौर पर साबका तल्लुकात में वापसी के हवाले से जल्दबाजी में बड़े माली फैसले ना करें। खुद को हद से ज्यादा जज्बाती ना होने दें। दूसरा बुर्ज जिसके ऊपर रेट्रोग्रेड के असरात होंगे वो है बुर्ज चौजा, जेमिनी। इसके कैरियर और समाजी जिंदगी पर अहम असरात। कैरियर और मुलाजमत। पेशेवराना जिंदगी में मुश्किलात या तखीर हो सकती हैं। बहुत से सीनियर्स के साथ गलत फहमियां पैदा हो सकती हैं। कोई नया कैरियर फैसला लेने में मुश्किल हो सकती है। अवामी शोहरत और समाजी तल्लुकात। लोग आपको गलत समझ सकते हैं, इसलिए बात वाज़ेह तौर पर करें। सोशल मीडिया या अवामी जिंदगी में इमेज मुतासर हो सकता है। अगर आप किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो इसे मुकम्मल करने में रुकावटें आ सकती हैं। मोहब्बत और तल्लुकात। जज्बाती तौर पर दूरी महसूस हो सकती है। अगर पार्टनर भी बहुत मसरूफ है तो गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं। पुराने मसाइल दोबारा सामने आ सकते हैं जिन्हें हल करने की जरूरत है। तो बुर्ज जोजा वालों को क्या करना चाहिए? सबसे पहले अपने अल्फाज मुख्तात अंदाज में इस्तेमाल करें। कैरियर के मसाइल को सब्र और हिकमत के साथ हल करें। तल्लुकात में वाज़ेह और खुली बातचीत करें। और अब इन्हें क्या नहीं करना चाहिए इस रेट्रोग्रेड के दौरान? गैर जरूरी बहस से, तनाज़ा से बचें। मुलाजमत छोड़ने या नया कारोबार शुरू करने के फैसले में जल्दबाजी न करें। रिश्तों में जज्बाती फैसले लेने से गुरेज करें। अब देखते हैं बुर्ज सुमला पे इस रेट्रोग्रेड के असरात। शादी, शराकतदारी और रिश्ते इनके मुतासर हो सकते हैं। अहम असरात।
شادی اور تعلقات، شادی شدہ افراد کو تعلقات میں مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے، پارٹنر کے ساتھ غلط فہمیاں بڑھ سکتی ہیں، بات چیت بہت ضروری ہوگی۔ جو لوگ رشتہ جوڑنے کا سوچ رہے ہیں انہیں کچھ وقت انتظار کرنا چاہیے۔ بزنس پارٹنرشپ، کاروباری شراکت داری کے ساتھ اختلافات ہو سکتے ہیں، پرانے معاہدے پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، نیا کاروباری معاہدہ کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچیں۔ سماجی زندگی اور دوستیاں، کچھ قریبی دوست دور ہو سکتے ہیں، یہ غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے، لوگوں کی توقعات پوری نہ کر پانے کا دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ اب انہیں یعنی برج حملہ والوں کو کیا کرنا چاہیے اس ریٹروگریڈ کے دوران؟ تو پارٹنر کے ساتھ کھل کر بات کریں، خاص طور پر اگر تعلقات میں سرد مہری آ رہی ہے۔ کاروباری معاہدے میں دوبارہ غور کریں، جلد بازی نہ کریں، دوسروں کے ساتھ تعاون اور رواداری اپنائیں۔ برج جوزہ کو اس ریٹروگریڈ کے دوران کیا نہیں کرنا چاہیے؟ نمبر 1، کسی بھی رشتے میں فوراً بڑا مسئلہ نہ کریں، شادی یا پارٹنرشپ میں جذباتی فیصلے نہ کریں، جلد بازی میں مالی معاہدے نہ کریں۔ برج کو سیجیٹیریس کے لیے اس ریٹروگریڈ کے کیا اثرات ہوں گے؟ تو ان کے گھریلو معاملات اور ذاتی زندگی متاثر ہوگی۔ ان کے لیے اہم اثرات: گھریلو زندگی، خاندانی معاملات میں کشیدگی بڑھ سکتی ہے، ماضی کے گھریلو تنازعات دوبارہ ابھر سکتے ہیں، گھر کی خرید و فروخت یا مرمت میں مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، ذہنی صحت اور جذبات، اندرونی بے چینی بڑھ سکتی ہے، جذباتی استحکام قائم رکھنا مشکل ہو سکتا ہے، ماضی کے واقعات پر زیادہ سوچنے کا رجحان بڑھ سکتا ہے۔ اس ریٹروگریڈ کے دوران برج قوس والوں کو کیا نہیں کرنا چاہیے؟ تو خاندان کے مسائل کو پیار اور حکمت سے حل کرنا چاہیے، روحانی یا تخلیقی سرگرمیوں میں خود کو مصروف رکھیں، ذہنی سکون کے لیے دعا، مراقبہ اور مثبت سرگرمیاں، اور یہ کیا نہ کریں؟ تو گھریلو تنازعات میں شدت نہ لائیں، جذباتی دباؤ میں آ کر فیصلے نہ کریں، دوسروں کی رائے پر زیادہ انحصار نہ کریں، خود اعتمادی پیدا کریں۔ ہمارا اگلا برج ہے برج عقرب، اسکورپیو پہ اس ریٹروگریڈ کے اثرات: ان کی محبت اور تخلیقی صلاحیتیں اور بچوں پر اثرات ہوں گے۔ ان کے اہم اثرات: محبت اور رومانس میں پیچیدگیاں بڑھ سکتی ہیں، ماضی کے رشتے واپس آ سکتے ہیں، محبت کے معاملات میں غیر یقینی کیفیت رہے گی، اس لیے جلد بازی میں فیصلے نہ کریں۔ تخلیقی صلاحیتیں، آرٹس، میوزک یا کسی بھی تخلیقی فیلڈ میں کام کرنے والوں کے لیے تھوڑا رکاوٹ کا سامنا ہو سکتا ہے، نیا تخلیقی پروجیکٹ شروع کرنے میں مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ بچوں سے متعلق معاملات، والدین کے لیے بچوں کے حوالے سے چیلنجز بڑھ سکتے ہیں، بچوں کی تعلیمی کارکردگی پر زیادہ توجہ دینا ضروری ہوگا۔ اب اس ریٹروگریڈ کے دوران انہیں کیا کرنا چاہیے؟ تو محبت کے معاملات میں صبر اور سمجھداری کا مظاہرہ کریں، بچوں کے ساتھ زیادہ وقت گزاریں اور ان کی ضرورت کو سمجھیں، تخلیقی کاموں میں رکاوٹ کو مثبت طریقے سے ہینڈل کریں۔ اس ریٹروگریڈ کے دوران انہیں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ تو رشتوں میں جذباتی فیصلے نہ کریں، بچوں کے ساتھ سخت رویہ نہ اپنائیں، اپنی صلاحیتوں پر شک نہ کریں، وقت کے ساتھ بہتری آئے گی۔ یہ زہرہ ریٹروگریڈ ہوت، جوزہ، شملہ، قوس اور عقرب کے لیے چیلنجز لائے گا، لیکن اگر احتیاط سمجھداری سے کام لیا جائے تو منفی اثرات کم کیے جا سکتے ہیں۔ مارچ 2025 میں زہرہ ریٹروگریڈ ہمیں ماضی پر نظر ثانی کرنے، تعلقات میں توازن لانے اور مالی معاملات میں محتاط رویہ اپنانے کا موقع دے گا۔ اگرچہ یہ وقت کچھ چیلنجز اور رکاوٹیں لا سکتا ہے، لیکن یہ ہمیں اپنی اندرونی خواہشات، محبت کے حقیقی مفہوم اور زندگی میں استحکام کے لیے گہرے اسباق سکھا سکتا ہے۔ خاص طور پر ہوت، جوزہ، شملہ، قوس اور عقرب افراد کو اپنی زندگی کے اہم شعبوں میں صبر، حکمت اور خود شناسی کی ضرورت ہوگی۔ اگر اس وقت کو دانش مندی سے گزارا جائے تو یہ ایک طاقتور اندرونی تبدیلی کا باعث بن سکتا ہے جو مستقبل میں زیادہ متوازن اور خوشحال زندگی کی راہ ہموار کرے گا۔ یہ عمومی ذائقہ ہے، ذاتی زندگی میں مخصوص حالات کے مطابق فیصلے کریں، ہر دن آپ کے اپنے اقدامات پر بھی منحصر ہوتا ہے، لہٰذا مثبت رہیں اور سمجھداری سے کام لیں۔ آپ کا برج کیا کہتا ہے ہمیں کمنٹ میں بتائیں، اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ تو پیارے ناظرین، UMB اسٹاک فوڈز کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہم آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تو آپ ہماری ان ویڈیوز کو دیکھ کے اچھے کمنٹس کرتے ہیں اور ان سے اگر کوئی فائدہ اٹھاتے ہیں تو آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو کو مکمل دیکھ کے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں تاکہ آپ کو روزانہ کی مزید دلچسپ اسٹریٹجیکل اپڈیٹس مل سکیں۔ آپ سب کا شکریہ، اللہ آپ کی تمام خواہشات کو پورا کرے اور آپ سب کو دنیا جہاں کی خوشیوں سے نوازے، آمین ثم آمین۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو ایک نئے ذائقے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔